जिब्रील को भेजा जा रहा है कि मेरे महबूब को लेकर आओ। आप सो रहे हैं, आराम फरमाएं, आलम ख्वाब में हैं। कहा जिब्रील जाओ मेरे महबूब को लेकर आओ। अब जिब्रील अलैहिस्सलाम आते हैं, आकर देखा तो देखिए ये है अदब। अब इधर ये भी जहन में है कि खुदा का हुक्म ये तो है कि लेकर आओ, मगर उससे भी ज्यादा ताकीद इसकी है कि अदब भी रखिए। उससे सख्त ताकीद बार बार इसकी है कि बेअदबी ना हो जाए। एक हुक्म तो ये तो एक बार का है और ये तो बार बार की ताकीद है। अपने सामने अंजाम देखा इस अज़ाज़ील का, इब्लीस का अपने सामने अंजाम देखा बेअदबी पर, तो अब वरना तो भाई हुक्म था फौरन कहते थे चलिए सरकार। तो बताया गया कि नहीं, ताकीदी हुक्म पर गौर फरमा रहे हैं आप कि ताकीदी हुक्म किसका है? ताकीदी हुक्म का कि अदब, अब सो रहे हैं आप, आराम फरमाएं, हुक्म है कि लेके आओ। अब क्या करूं, उठाऊं तो बेअदबी है, नहीं ले जाता तो खुदा का हुक्म। लेकिन यही इसी को आपने इज्तिहाद फरमाया और इसी को इख्तियार फरमाया कि आप वापस चले गए ऐसे ही बगैर उठाए, दोबारा हुक्म लेकर आ रहे हैं, दोबारा ऑर्डर लेके आ रहे हैं। अब क्या करूं है, दोबारा जा रहे हैं कि अब क्या करूं मैं, दोबारा हुक्म। हाँ क्यों आया जिब्रील, क्या बात है? ए परवरदिगार तेरे हबीब तो आराम फरमा है, सो रहे हैं। हाँ, जबकि अल्लाह ताला नहीं जानता और जिब्रील नहीं जानते कि खुदा ने तो हुक्म दिया है। भाई क्या बेअदबी थी, माज़अल्लाह का बज़ाहिर हुक्म था, भाई इसमें बेअदबी क्या थी? अल्लाह ने बुलाया सरकार उठिए, अल्लाह ताला बुला रहा है, मैं आया हूँ। भाई अल्लाह ताला है, क्योंकि ये तो एक बार का हुक्म था, वो तो ताकीदी हुक्म पहले से है। खबरदार, मूसा अलैहिस्सलाम ने तमाचा मारा था इजराइल के, वो भी याद है। इजराइल भी तो रसूल हैं फरिश्तों में, तमाचा मारा था इजराइल अलैहिस्सलाम के, मलकुल मौत से कहा था खबरदार तू ऐसे यहाँ चला आया, तो ये पता नहीं कि रसूल की बारगाह है। ये है अकीदा। जब आप इसे इस तरह गौर करोगे तो ये ईमान की अलामत है। जब इस तरह गौर करोगे ध्यान लगे अजी वो भी ऐसे ही वो भी ऐसे, तो ये खुला कुफ्र है, नंगी जहन्नम के का रास्ता है ये। हाँ, सोचने का तो फर्क है। माँ को माँ समझोगे, बीवी को बीवी समझोगे, और जब माँ को भी एक औरत समझोगे, बहन को भी एक औरत समझोगे, बीवी को भी एक औरत भी समझोगे, भाई औरत सब औरतें बराबर हैं, तो अब क्या होगा? इस खबीस और सुअर बने के अंदर उतर जाएगा आदमी है। अल्लाह बना में रखे, सोची का तो फर्क है। तो फरमाते हैं कि जिब्रील तुम्हारे होंठ हमने काफूर के बनाए हैं, अल्लाह ताला फरमाता है। और खबरदार, यानी आवाज अब भी नहीं दोगे कि उठ जाओ या रसूलुल्लाह मोहम्मद उठ जाओ, आवाज तो अब भी नहीं दोगे। जबकि तो अल्लाह ताला माज़अल्लाह को डर रहा है, अरे नहीं, अरे अपने हबीब की कैसे रियायत फरमा रहा है। अबे बदबख्त, रूसिया से पढ़कर कौन रूसिया होगा? अरे खुदा से ज्यादा कौन मर्तबा, किसका मर्तबा है? वो तो मालिक हकीकी है। और तेरी औकात क्या है? नाली के कीड़े, फिर एक गंदे पानी से पैदा होने वाले, तेरी औकात क्या है? उसकी देख रब्बुल आलमीन की, क़हार और जब्बार की, जिसकी हुकूमत है सारी कायनात में, मालिक है। क्या फरमाता है कि जिब्रील खबरदार जाओ, दोबारा हाजिर हो, अपने होंठ मेरे हबीब के एड़ियों से लगा दिए, बस इतना करना, उससे ज़्यादा कुछ नहीं करना। अब चूम लेना बस जाके, बस अब आप तो आराम फरमा दे, आए और होंठ ऐसे लगा दे। यही तो बोसा है। बोसा और किस चीज़ का नाम है? तोहफा क्या था? 50 वक्त की नमाजें थी। मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, सबसे पहले दीदार मूसा अलैहिस्सलाम करते हैं। वो जो था कि अब मुझे अपने दीदार करने वाले का दीदार ही करा दिए, तो जो वो अनवार तजल्लियात थे, अल्लाह अकबर, वो सबसे पहली निगाह जो पड़ी मूसा अलैहिस्सलाम की पड़ी, उन पर कहा हुजूर क्या तोहफा क्या लाए हैं? कहा कि 50 वक्त की नमाजें हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम का वहाँ मौजूद होना, अंबिया अलैहिस्सलाम की हयात, बिलाशुबा हयात के साथ मौजूद होनी, बिल्कुल हयात हैं, उनके हयात में शक नहीं करेगा, मगर जो बददीन और गुमराह होगा है। तो 50 वक्त की फरमाया कि हुजूर आपकी उम्मत कमज़ोर होगी,
تو اس کا مطلب آپ کو کیسے پتا ہے؟ سرکاری پوچھتے تمہیں کیسے پتا ہے میری امت کمزور ہوگی؟ نہیں جانتے تھے کہ نبیوں کو اللہ نے علم عطا فرمایا ہے، وہ جانتے ہیں آنے والوں کا حال بھی اور جانتے ہیں پچھلے والوں کا حال بھی ہیں، جانتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا تو پھر کہا تھا حضور تخفیف کرا لیجیے، کچھ تھوڑا سا کم کرا دیجیے۔ تو آپ کم کر، تو آپ پھر تشریف لے گئے۔ بتائیے کہ 70,000 پردے ایک زمین سے آسمان پر کی دوری، ایسے ایسے 70,000 حجابات بعد کے ہیں وہ، یہ 7 آسمانوں کے 70,000 کتنی دوری ہوگی وہ؟ اللہ کی پناہ، اللہ تیری قدرت، اللہ اکبر، اللہ تیری شان۔ اب کیسا کوئی بھی تو نہیں ہے مخلوق، کچھ بھی، بس رب العالمین کے جلوے ہیں وہاں پہنچنا اس عالم میں، اور پلک جھپکنے سے پہلے وہاں کیا عالم ہوگا پرواز کا، وہاں حاضر ہو۔ اب اجے حضور کو یہ پتہ ہوتا تو یہ پوچھتے، یہ اس علم غیب جس کی آنکھیں پھوٹ گئیں، اندر دماغ والی آنکھیں، غشاوہ والی، جو قرآن پاک آتا ہے غشاوہ وہ والی نہیں۔ اجی ورما جی تمہیں دیکھ، ورما جی کو تو تمہارے سے زیادہ دیکھ رہا ہے وہ، شرما جی کو تمہارے سے زیادہ دیکھے وہ، بہت دور تک کا دیکھتے ہو، مگر غشاوہ کس کے لیے ہے وہ اندر والی آنکھ کے لیے ہے، جو اسے پٹ ہے جس سے وہ والی ہے وہ، تو پٹ یہ والے پٹ بھی ہوتے ہیں ہاں۔ تو جنہیں دیکھتا کہنے لگے حضور کو تو یوں پتہ نہیں تھا، حضور کو یوں پتہ نہیں تھا، اگر پتہ ہوتا تو پوچھتے کیوں؟ تو اب اللہ کو بھی پتہ نہیں تھا، معاذ اللہ استغفر اللہ، نہ تو محمد کو پتہ تھا، چلو محمد کو تو تھا ہی پتہ نہیں، اللہ کو بھی پتہ نہیں تھا کہ اب یہ گڑبڑ ہو جائے گی نماز میں 45 تو اللہ تعالیٰ پوچھتا محبوب کیوں آئے ہو؟ کہا اے پروردگار نماز کرم فرما دے، زیادہ ہیں کچھ کم فرما دے۔ کہا اچھا 45 کی لے جاؤ، پھر آ گئے لے کے۔ اب یعنی معاذ اللہ سب جھگڑے میں پڑ گئے، اللہ کی پناہ، استغفر اللہ، اللہ کی پناہ۔ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں نہ تو اللہ تعالیٰ اس بات کو معاذ اللہ سے نہیں استغفر، نہ تو اللہ تعالیٰ کو کہتے کہ بھئی پڑھ سکیں گے نہیں پڑھ سکیں گے، آرڈر تو پاس کر دیا، پتہ نہیں پبلک کر سکے گی نہیں کر سکے گی۔ ارے بدبختو، یہ نہیں ہے خدا کی شان جس سے بات ہے، وہ تو اپنے حبیب کی شان دکھا رہا ہے کہ میرا حبیب جب تک چاہے آئے جب تک چاہے جائے، جس چیز کو چاہے پاس کروائے، جس چیز کو چاہے قائم رکھے، کوئی روک نہیں سکتا۔ یہ دربار صرف میرے حبیب کے لیے کھلا ہوا ہے، کسی کی جرت نہیں کہ گھس بھی جائے یہاں، پرواز بھی نہیں، عقلوں کی پرواز نہیں وہاں تک، تو جسم کی پرواز تو کہاں ہوگی، عقلوں کی پرواز نہیں ہے وہاں، علم کی پرواز نہیں ہے وہاں تک، تو یہ میرے حبیب کی شان ہے، جب چاہے آئیں جب چاہے جائیں، اور جو چاہے معاف کرائے جو چاہے لے کے جائیں۔ یہ تو یہ دکھانا تھا۔ اب اس آنکھ سے اگر دیکھے گا تو یہ دکھے گا، پھوٹی ہوئی آنکھ سے دیکھے گا، پھوٹی ہوئی آنکھ سے دیکھے گا تو اسے دکھے گا، نہ تو اللہ کو پتا تھا نہ محمد کو پتا تھا، جھگڑے میں پڑ رہے تھے دونوں، کہتے چل 45 کی کر لیں، چل 40 کی کر لیں، چل 30 کی کر لیں۔ ابے بدبخت یہ نہیں، یہ ہے وہ عالم الغیب ہے، ہر چیز کو جانتا ہے، وہ قادر مطلق ہے، اور وہ حبیب اور وہ محبوب، مرضی اب جب چاہے جائیں، دکھانا تھا۔ تو 40 پھر 35 30 ہوتے ہوتے 5 کی رہ گئی، بہرحال بس اب یہ بات میں عرض کروں، اب 5 کے بعد پھر ایک بار پھر موسیٰ علیہ السلام پھر عرض کرتے ہیں کہ حضور اور کم کرا لیجیے، تو اس کم کرانے میں تو ایک چکر اور تھا اس حساب سے، تو یہ 5ویں گئی تھی، پھر 5 ہی تو رہ رہی تھی، 5 ہو رہی تھی اللہ میں۔ کہا کہ نہیں اے موسیٰ اب مجھے حیا ہے، بہت ہی تھوڑی سی رہ گئی ہے تو، اور میری امت تو بالکل پھر کوئی عمل ہی نہیں کرے گی، تو اس کا مطلب اب سرکار نے مہر لگا دی تو اتنی رہ گئی، جاتے تو ایک بار یہ بھی معاف ہو جاتی۔ تو سرکار کو وہ مرتبہ ہے کہ جو نہ ملا نہ کسی کو ملے، بس یہ تھا۔ تو اس لیے اب یہ 5 وقت کی جو نماز ہیں بھائی، یہ تو مہر بالکل خدا کے ہاتھ سے چلی اور محمد نے مہر لگائی، اب اسے نہ کوئی پیر معاف کرائے، نہ کوئی فقیر، نہ امام، نہ کوئی اجتہاد، کسی میں نہ طاقت، نہ قلم میں، نہ اس کے حکم میں کہ انہیں معاف کرا دے۔